मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुफ्ती साहब, मेरी एज 15 साल है और मैं ट्रेडिंग करता हूँ। मेरा ट्रेडिंग से 250 लाख 2.5 लाख 3 लाख कमाता हूँ माशाल्लाह 15 साल में। और मेरा घर वालों को नहीं पता ये मेरे लिए हलाल है या हराम। क्या मतलब? मेरे घर वालों को नहीं पता। और ट्रेडिंग मेरे लिए सही भी है या नहीं? भाई हलाल ट्रेडिंग अगर करके 2.5 लाख रुपए कमा रहे हो, सुभान अल्लाह यार, सुभान अल्लाह। तो ये घर वालों को नहीं पता। इंटरनेट पे आजकल लोग नोट छाप रहे होते हैं, तो अब्बा को अपने बता दो, अम्मा अब्बा को बता दो। अब्बा अम्मा खैर ख्वाही होते हैं, बाकियों को ना बताओ, वो खा जाएंगे फिर ना, बेवकूफ़ बना के कारोबार के नाम पे। लेकिन अब बाप से ज़्यादा खैर ख्वाह कौन होता है? बताना इसलिए ज़रूरी है कि ये उम्र आपकी बिगड़ने की भी है। इस उम्र में इतना पैसा आना शुरू हो जाए तो सट्टेबाजी में भी लग सकता है, लड़कियों में लग सकता है, 20 तो अब्बा निगरानी करेंगे। और अब्बा पे लाजिम है कि ऐसा ना हो कि अब्बा ही सारे खा जाएं तो वो अब्बा बन के दिखाएं। मुफ्ती साहब, क्या लिखा है? न्यू कराची की एक मस्जिद में एक इमाम ने ये कहा है कि शिया के 12 इमाम और सुन्नी के 4 इमाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम की खाक के बराबर भी नहीं है। ये बात ठीक है? ज़ाहिर है नबी की कदम के खाक के बराबर कौन हो सकता है? कोई भी इमाम नहीं हो सकता। इसमें कौन सी मेरा भाई उन्होंने मुफ्ती से आपने बताया था कि दुबले पतले लोगों के लिए जो क्या लिखा है यार, अब पूरा याद नहीं। दुबले पतले लोगों के लिए नास्का में 3 किस्म के, भाई पढ़ के बताना क्या लिखा हुआ है। मेरा तनकीद करना है आपकी बात ना, आपके बाप के आपने कहा था एक शख्स ने नौकरी छोड़कर कारोबार किया, इसमें खसारा हुआ जिसकी वजह से इसकी मौत वाक़ हो गई। रोज़ी के ज़ाहिर उसके ज़िम्मे तो अल्लाह, रिस्क तो अल्लाह के ज़िम्मे है, वही रास्ता दिखाता है। हमें रिस्क की कोशिश तो करनी चाहिए ना, क्योंकि नफ़ा हो या नुकसान, नौकरी छूट जाना या वगैरह वगैरह, अगर इंसान की ज़िंदगी। मैं समझ गया इनका सवाल क्या है। देखो, मैंने एक बंदे का वाक़या सुनाया था, अच्छी वाली जॉब छोड़ी, कारोबार करूँगा, नोट छापूँगा, कारोबार चला नहीं, जॉब भी गई, ख़ुदकुशी की है उसने, बच गया खैर। तो कह रहे हैं रिस्क का वादा तो अल्लाह ने किया है, अब इंसान कोशिश तो करता ही है। ये इनके सवाल का खुलासा। उस बेचारे ने कोशिश की, कोई गलत तो नहीं किया? गलत किया। इसलिए कि शरीयत की तालीमात ये हैं कि दा मा युरीबुका इला मा ला युरीबुक। नबी ने फरमाया जिस चीज़ में तरद्दुद हो उसको छोड़ दो, जो यकीनी हो उसको ले लो। अब यकीनी जॉब थी, जो लगी बंदी गवर्नमेंट जॉब थी, पैसे आ रहे थे, आते रहते। आपको कारोबार का पता नहीं था चलेगा भी नहीं कि भी नहीं चलेगा, आपने रिस्क ले लिया ज़्यादा बड़े हाथ मारने के चक्कर में। तो ये शरीयत की तालीमात की खिलाफ वर्जी है। जब खिलाफ वर्जी करोगे तो फिर थोड़ी अल्लाह का वादा है। हाँ, जॉब के साथ साथ थोड़ा छोटा मोटा बिजनेस करते रहते हैं, फिर देखते बढ़ता जा रहा है, फिर छोड़ देते जॉब। तो ये सही नहीं है। मैं हूँ और माली लिहाज से क्या कहते हैं, मैं MBBS स्टूडेंट हूँ और माली लिहाज से भी अच्छा हूँ, तो घर वालों को किसी तरह से बताऊँ शादी? ये साहब ने मुझसे पर्सनल सवाल पूछा है, पर्ची भी मिल गई है, लेकिन ये मुझसे मगरिब से पहले खुद बराह रास्त पूछ चुके हैं। ये लड़का कह रहा है मैं MBBS डॉक्टर बन चुके हैं या बन रहे हैं? कहाँ गए? यहीं बैठे हुए होंगे। लाओ ताकि तुम कैमरे में आओ, ताकि तुम्हारे अब्बा से तुम्हारी पिटाई मंजी ठुके तुम्हारी अब्बा के ज़रिए। मुझसे कह रहे हैं कि मैं MBBS डॉक्टर बन चुका हूँ या बन रहा हूँ या आखिरी साल में हूँ, और पर्सनली मेरे पास पैसे भी हैं, यानी कहीं साइड बिजनेस भी है। तो मेरे माँ बाप मुझे शादी नहीं करने दे रहे। वो कह रहे हैं पहले ये, फिर वो जो माँ बाप कर रहे होते हैं ना, चाहे बुढ़े हो जाओ तसल्ली के साथ, किसी काम के ना रहो, जज्बात ख़त्म, उसके बाद हम तुम्हारी शादी की बात तय करेंगे। शादी फिर भी नहीं करेंगे, बल्कि रिश्ता देखना शुरू करेंगे। तो वो बड़ा लंबा चौड़ा उनका। तो मैंने उसको बोला, अब मैं जा रहा था, मुझे मगरिब की नमाज़ के लिए भी आना था, देर भी हो रही थी। मैंने कहा देखो तुम कमा रहे हो? कह रहे हाँ मेरी अपनी आमदन है।
کہہ رہے ہیں مجھے بتائیں میرے ماں باپ نہیں کرنے دے رہے. میں نے کہا کر کے بتا دو, ہو گئی ہے بس, یہی حل ہے. نہیں میرے ماں باپ میرے. میں نے کہا جب تو کم بخت کما بھی رہا ہے اور ڈاکٹر کا فیوچر تو بڑا مستقبل ہے, روشن مستقبل ہے ڈاکٹروں کا, تو ڈاکٹروں کا ہی تو مستقبل روشن ہے. کیونکہ ڈاکٹر صرف علاج نہیں کرتا, میڈیکل اسٹور بھی اسی کا چلتا ہے. وہاں سے اگر علاج میں کامیابی نہیں تو میڈیکل اسٹور سے پیسے بنا لو, اپنے بندے کو بٹھا دو وہاں, جمشید کو بٹھا دو وہاں, اور دوائیاں وہی لکھ کے دو جو ادھر کے علاوہ پوری کائنات میں کہیں بھی نہ ملے. کیونکہ ایسا ہی ہو رہا ہوتا ہے, یہ لکھ کے دے رہے ہوتے ہیں کہ پوری میرے کو کئی بار کا تجربہ ہے, گھومتے رہو کہیں بھی نہیں ملے گا, ادھر سے ہی ملے گا. تو اور پھر کسی ہاسپٹل میں آپ جاب کر رہے ہو تو جو پیشنٹ تگڑا آ رہا ہے نا اس کو اپنی کلینک کا ٹائم دیتے رہو, آئندہ اس ہاسپٹل, حالانکہ اس ہاسپٹل کی وجہ سے آپ آئے ہو بھائی, لیکن کھانچا تو ڈاکٹروں کے پاس بہت سارے کھانچے ہوتے ہیں, اور زیادہ ایکسٹریم لیول پہ جاؤ گے تو گورکن سے الگ کھانچے چل رہے ہوتے ہیں. یعنی یہ بھی ہو سکتے ہیں, ابھی تک چاہے ڈاکٹروں کی توجہ پتہ نہیں اس طرف ہے یا نہیں ہے. گورکن سے بھی کھانچا کھول لو کہ دیکھ قبروں کے ریٹ بڑھ گئے ہیں, لوگوں نے یہاں دفنانے کے بجائے سرجانی ٹاؤن لے کے جا رہے ہیں. تو اب جب زیادہ لوگ مردے ہوں گے تو لوگ مجبوری ہوں گے نا, تو اتنا کوٹا اس دفعہ قبرستان کا میں نے پورا کرنا ہے. 60 سال سے عمر والے جتنے بھی ہیں میں ان کو فی الحال تیرے پاس پہنچا رہا ہوں. اور زیادہ خطرناک جاؤ گے تو ایسے ڈاکٹر بھی ہیں, گردہ نکال دیا بھائی, آپ گئے, آپ کو بے ہوش کیا, آپ سمجھ رہے کہ میری ناک کا آپریشن ہو رہا ہے, ناک کا تو تھوڑا بہت کاٹ پیٹ دیا, بعد میں 6-7 سال کے بعد آپ نے چیک کیا گردہ ہی نہیں ہے آپ کا. صحیح ہے, گردہ بک گیا. گورکن سے جو میت کے پارٹس ہوتے ہیں نا ان پہ بھی چل رہا ہوتا ہے کمیشن. نارمل ڈاکٹر ایسے نہیں ہوتے, زیادہ نہ گھبرائیں, لیکن یہ بھی ہوتا ہے. یہ گورکنوں نے بتایا کہ نئی لاش آئی ہے, ڈاکٹروں سے رابطہ ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں ابھی تازہ ہے, تو پھیپڑے نکال لے, یہ نکال لے, وہ نکال لے, جو یہ ہڈی کا گودا ہے نا, ریڑھ کی ہڈی کا, یہ سب چیزیں استعمال ہوتی ہیں. اب تو ٹیکنالوجی اتنی ترقی کر رہی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ انسان کے اسپیئر پارٹس کی دکان کھلنے والی ہے. آدمی جائے گا عباسی شہید بھائی ذرا وہ گھٹنا مل جائے گا, کوئی اچھا سا گھٹنا چاہیے, جائے گا بھائی انگریز کا چاہیے, جیپنیز کا چاہیے, یار پنجابیوں کا گھٹنا چاہیے, انہوں نے پائے ہوئے بہت کھائے ہوئے ہوتے ہیں. یہ ٹیکنالوجی جس انتہا کو جا رہی ہے نا, کہ اس کو اخلاقیات کا کوئی باؤنڈری نہ ہوئی اس پہ, مذہب کی اور اخلاقیات کی, تو یہ اسپیئر پارٹس کی دکان ہوگی. یار یہ والا کڈنی نہیں, وہ والا کڈنی نکال کے دکھا, تو چرسیوں کے گردے سستے مل رہے ہوں گے وغیرہ وغیرہ. 4 شادیوں والا مرے گا, اس کے تو بہت ریٹ ہوں گے, لیکن اس کے گھٹنے کے ریٹ نہیں ہوں گے. اس کے گھٹنے کے ریٹ نہیں ہوں گے. خیر, تو کہاں سے کہاں بات چلی گئی یار. یہ لیمن کا وہ پینے سے یہ ہوتا ہے, لیمن شہد پیو نا, یہ مسئلہ ہو جاتا ہے میرے, اس لیے میں پیتا نہیں اس موقع پہ. خیر کیا بات چل رہی تھی یار, یہ بات تو میں نے اس کو بولا ڈاکٹر کا مستقبل تو بھائی بہت روشن ہے, کیا مسئلہ ہے. تو ان کو میں نے بولا کر لو اور بتا دو, ہو گئی ہے, اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے. تو یہ ان صاحب کا پرچہ تھا, بس کافی ہے میرا خیال. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت.